नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़ि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज सुल्तानुल आशिकीन ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद कोट मिठन वाली सरकार आप रहमतुल्लाह अलैह के दीवान फ़रीद में से एक इंतहाई खूबसूरत काफ़ी। आप रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि अलिफ हिको हिम बस व मियाँ जी। मियाँ जी बुज़ुर्गों को भी कहते हैं और अमूमी तौर पे ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है आपको जो दीनी उस्ताद है उसके लिए। तो आप अपने उस्ताद से गुजारिश कर रहे हैं कि जनाब मुझे बस एक अलिफ ही काफ़ी है। अलिफ यानी अल्लाह। होर कहानी मूल न भाणी अलिफ गयम दिल खसवे मियाँ जी। आप फरमाते हैं कि मुझे अब और इससे हट के कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती, क्योंकि अलिफ ने मुझसे मेरा दिल छीन लिया है। मैं अलिफ पे फ़िदा हो गया हूँ। बेतेदी पई कल न काई अलिफ के तुम बेवस्फ़े मियाँ जी। मियाँ जी अलिफ ने मुझे बेबस कर दिया है। मैं अब अपने आप में नहीं हूँ, मुझे उससे हट के कुछ अच्छा नहीं लगता। बेते यानी अब इससे हट के मुझे कोई बात अच्छी नहीं लगती। अब हर चीज़ को छोड़ो, बस अलिफ की बातें करो। ठप रख फ़िक्र असूल दे मसले बाब बिरूदा डस वे मियाँ जी। आप फरमाते हैं कि जो छोटी छोटी फ़रोई मामलात हैं, छोटे छोटे फ़िक़्ह के मसाइल हैं, इसको मियाँ जी बस अब रहने दो। मुझे बिरूं यानी इश्क का कोई एक बाब पढ़ा दो। और आगे फरमाते हैं जेकर लगड़ो चाट बिरूं दी जी को डेसी डस वे मियाँ जी। फरमाते हैं कि अगर मियाँ जी आपको इस इश्क की लत लग गई ना, इस इश्क की चाट लग गई, या इश्क को आपने एक्सपीरियंस कर लिया, तो फिर मियाँ जी आप अपनी नस्लों को भी वसीयत करोगे कि सब काम छोड़ो, अलिफ से प्रीत लगाओ। जेना सबक बिरहूंदा दितड़ो आजकल वैसा नस्वे मियाँ जी। और मियाँ जी अगर आपने मुझे इश्क का सबक ना दिया तो ये ज़हन में रखें कि मैं आज या कल में आपसे भाग जाऊँगा, मैं आपके हाथ नहीं लगूँगा, मैं उसकी तलाश में निकल खड़ा हूँ। जूंदे मोए हिक यार दिरासूं विसरी हो हवस में मियाँ जी। फरमाते हैं कि मैं बेशक ज़िंदा हूँ, बेशक मर जाऊँ, मैं तो बस अब अपने यार ही का रहूँगा, क्योंकि अब मेरी सब ख्वाहिशें फ़ना हो चुकी हैं। अब मेरी कोई ख्वाहिश बची नहीं है। अब यहाँ अगर आप सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह को देखें तो आपने इसी को एक मुख्तलिफ अंदाज में यूँ बयान फरमाया कि इल्मु बस करी हूँ यार इक्को अलिफ तेरे दरकार। कि जो बेतहाशा जो इस्तदलाली चीज़ें हैं, जो मंतक के जो गुमन घेरियाँ हैं, उससे आप निकलो। वो जो अलिफ है उससे अपना ताल्लुक़ जोड़ो। आगे फरमाते हैं कि मंत्र प्री दफूक शुकारी लिंगड़ी हिम आ लिस्व मियाँ जी। कि मियाँ जी कोई इश्क का ऐसा दम, कोई ऐसा मंत्र मुझ में फूंको कि मुझे वो सुस्ती है आलस वो दूर हो जाए। और क्योंकि मेरा अब मंजिल बहुत आगे है तो मैं ये अब अफोर्ड नहीं करता ये सुस्ती, तो कोई ऐसा दम फूंकें, कोई ऐसा मंत्र पढ़ें कि मेरे वजूद के अंदर ताकत पैदा हो और अपनी मंजिल की तरफ गामजन हो जाऊँ। उल्फत जर्दी घरदी दर्दी ना रह गई एक ख़ास व मियाँ जी। आप फरमाते हैं कि अब मेरी ये कैफियत है, मेरे से हर चीज़ ख़त्म हो चुकी है। ना मुझे दौलत चाहिए, ना मुझे घर चाहिए, ना मुझे दर चाहिए, क्योंकि मेरी तमाम ख्वाहिशात फ़ना हो चुकी हैं। अब मेरी कोई ख्वाहिश नहीं है
حتیٰ کہ ایک خس کے برابر، ایک تنکے کے برابر بھی مجھ میں کوئی خواہش نہیں رہے گی. جیسے وہ حدیث مبارکہ ہے نا کہ اللہ کے نبی مبارک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، مفہوم بیان کر رہا ہوں، کہ تمہارا ایمان اس وقت تک کامل نہیں ہو سکتا جب تک میں تمہیں عزیز نہ ہو جاؤں، تمہاری جان مال قرض دنیا کی ہر چیز سے. تو یہاں بھی اسی جانب اشارہ ہے کہ الفت زردی گھر دی دردی یہ سب ختم ہو چکے ہیں، اب صرف تو ہی تو رہ گیا. اور کیفیت اب یہ ہے کہ رانجھن میرا میں رانجھن دی، کھیڑی دے منہ بھسوے میاں جی. اب میں اس مقام پہ ہوں کہ میں ہی رانجھا ہوں اور رانجھا میں ہوں، اور جو کھیڑے ہیں ان کے منہ پہ خاک ڈالے میاں جی. سٹ گھر بار تے بار وسے ساں بدلی کیتی لسوے میاں جی. اب جو عشق کے جو بادل ہیں نا، انہوں نے یوں آپس میں، اگر آپ دیکھیں آسمان پہ جب بادل آتے ہیں تو یہ آپس میں مکس اپ ہو جاتے ہیں. تو فرماتے ہیں کہ اب عشق نے میرے سر کے اوپر بادل کر دیا ہوا ہے، اور اب میں گھر بار چھوڑ کر ویرانے آباد کرنے لگا. علم عمل بھل ویسی جے کر عشق پیو کن رسوے میاں جی. میاں جی اگر آپ کو عشق کی لے سنائی دے جائے، آپ کو عشق کی لذت نصیب ہو جائے، تو آپ علم اور عمل سب کچھ بھلا دیں گے اور مست اور بے خود ہو جائیں گے. اور ایک عشق اندر جند ڈیسوں نہ سمجھیں کھل حسب میاں جی. اور میں عشق کے اس مقام پر ہوں کہ میں اب عشق ہی میں جان دینا پسند کروں گا، اور میری اس بات کو ایک کھل ہنسی مذاق نہ سمجھنا میاں جی. نی کدا کڑوں پیو سے پکھڑے نہ ہی قلم تے مسوے میاں جی. اور یہ جو میرے نصیب میں یہ عشق ہے نا، یہ شروع سے میرے نصیب میں کدا کڑوں یعنی کب کا میرے نصیب میں لکھا ہوا ہے. یہ اس وقت کا ہے کہ جب ابھی تک قلم اور سیاہی بھی نہیں بنی تھی. پھر آگے بڑی خوبصورت انداز فرماتے ہیں کہ نہ اج کل دی یار دے ول دی روز ازل دی حسب میاں جی. یہ جو اشارہ ہے کہ جب اللہ کریم نے عالم ارواح میں روحوں سے فرمایا تھا نا کہ الست بربکم، کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. تو اس جانب اشارہ ہے کہ میں نے تو اس وقت بھی یہی عرض کی تھی کہ یا اللہ بے شک تو ہمارا رب ہے، تو ہمارا محبوب ہے. میں تو اس وقت سے اپنے رب کے سائڈ پہ ہوں، میں نے اس وقت بھی مخالفت نہیں کی تھی. اور یہ ازل سے یہ شروع کی بات ہے، یہ تو دنیا تو کائنات تو بعد میں بنی. گھول گھتا میں یار دے نا تو بال بچے اسکسوے میاں جی. کہ وہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے یار کے اوپر ہر چیز قربان کر دوں، تن من دھن ہر چیز. اور اس کی عملی مثال اگر آپ دیکھیں کہ حضرت امام حسین عالی مقام، آپ علیہ السلام نے اپنا تن من دھن سب کچھ قربان کر دیا اپنے یار کے نام کے اوپر، اس کے عشق کے اندر. بچے بھی ذبح کروا دیے، ہر چیز لٹا دی. تو وہی اس دانو اشارہ کر رہے ہیں کہ گھول گتا میں یار دے نا تم بال بچے اسکس و میاں جی، ہر چیز ہی میں قربان کر دی. اور آخری شعر ہے کہ عشقوں مول فرید نہ پھرسوں روز نویں ہم چس و میاں جی. آپ فرماتے ہیں کہ فرید میں عشق سے نظریں نہیں چراؤں گا، میں عشق سے پیچھے نہیں ہٹوں گا، کیونکہ اس کے اندر ہر لمحے ایک نیا مزہ، نئی کیفیت، نیا مقام سامنے آتا ہے. تو اللہ کریم ہمیں ہماری نسلوں کے اندر بھی یہ جو عشق حقیقی کی لذت ہیں اور یہ جو کیفیات ہیں وہ ہمارے نصیب کریں، کیونکہ یہ وہ کیفیات ہیں جو مقصود الہی بھی ہیں اور انسان جیسی خوبصورت مخلوق کے شایانہ شان بھی ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.